MMQ ऑफिशियल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। मुहतरम नाज़रीन, आज के दौर में मुसलमान का बच्चा बच्चा अर्तुगरुल गाज़ी के नाम से वाकिफ़ है, मगर अफसोस कि उनकी असल लाइफ, उनकी असल ज़िंदगी का हमको पता नहीं। हमारे हज़रत जी पीर ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी मद्दज़िल्लाहुल आली ने अर्तुगरुल गाज़ी के बेटे का बहुत ही अहम वाक़या बयान फरमाया है, जो खिलाफत उस्मानिया के क़याम का सबब बना। हज़रत फरमाते हैं कि तुर्की कौम में एक नौजवान था जिसका नाम था उस्मान। बड़ा नेक, जज्बा अच्छा रखता था। इसको मेहमान नवाजी का बड़ा शौक़ था। जब कहीं मुसाफिर मिल जाता, ये उसको लाकर खाना खिलाता, घर ठहराता, अगले दिन रुखसत कर देता। जो उसके गांव वाले थे वो सब एक ही फैमिली के लोग थे, एक ही कबीला था। वो अजनबी लोगों का अपने गांव में आना पसंद नहीं करते थे। उन्होंने उसको कहा कि तुम अजनबी लोगों को न लाया करो, आखिर गांव हैं, औरतें हैं, बच्चियां हैं, हम नहीं चाहते कि कोई पराया बंदा यहाँ आए। इसको जब भी कोई मेहमान मिलता, ये उसको घर ले आता। गांव वालों ने मिलकर मशवरा किया कि इसको मना कर दे। उन्होंने मना कर दिया। फिर इसको मेहमान मिल गया और ये उसको लेकर आया। अब गांव वालों ने मशवरा किया कि अगर अब ये गांव में किसी अजनबी को लाया तो हम इसकी पिटाई भी करेंगे और गांव से भी निकाल देंगे। चुनाचे कुछ दिनों के बाद ये फिर मेहमान को लेकर आ गया। गांव वालों ने मिलकर उस नौजवान की पिटाई भी की और उसको उन्होंने कहा कि तुम गांव से निकल जाओ वरना तुम्हें जान से मार देंगे। अब ये बेचारा बड़ा परेशान कि जाऊं तो कहाँ जाऊं। परेशानी में फिर अपने याद आते हैं। इसके शेख कोई 5-7 किलोमीटर के फासले पर एक दूसरे गांव में रहते थे। यह अपने शेख के पास चला गया कि हज़रत मेरे साथ तो ये मामला पेश आया है। उन्होंने कहा, अच्छा ऐसा है कि तुम रात को आराम करो, सुबह उठकर इस बारे में कुछ सोचेंगे, तजवीज़ करेंगे। चुनांचे ये उस्मान मेहमान खाने में सो गया। तहज्जुद में उठा, उसने नमाज़ पढ़ी। उसका मामूल था कि तहज्जुद पढ़ने के बाद कुरान मजीद की तिलावत करता था। उसने इधर उधर कुरान मजीद ढूंढा तो उसको पता चला कि रात को जिधर ये पाँव करके सोया हुआ था उस सिमत में अलमारी थी, वहाँ कुरान पड़ा हुआ था। ओहो, ये बड़ा परेशान हुआ कि सारी रात उसकी तरफ मेरे पाँव थे, मैं तो बेअदबी का मुर्तकिब हुआ। चुनांचे उसने कुरान मजीद को उठाया, चूमा, उसको आँखों से लगाया, सीने से लगाया और अल्लाह से माफ़िया मांगने लगा। या अल्लाह, ये तेरा कलाम है और उसकी तरफ पाँव करके सोया रहा हूँ, बेअदबी का मुर्तकिब हुआ हूँ। या अल्लाह, मेरे गुनाह को माफ़ कर दे। इधर ये रो रो के माफ़िया मांग रहा है और उधर उनके शेख को ख्वाब की हालत में ज़ियारत हुई और कहा गया कि उस्मान को कहो यहाँ से निकले, हम उसको दुनिया में इज़्ज़त अता फ़रमाएंगे। इसी दौरान शेख कमरे में आए। उन्होंने देखा उस्मान कुरान मजीद को हाथ में पकड़े रो रहा है। पूछा, उस्मान क्या कर रहे हो? कहने लगा, हज़रत मैं बेअदबी का मुर्तकिब होता रहा, सारी रात कुरान की जानिब पाँव करके लेटा रहा, मुझे पता नहीं था, अब पता चला तो अल्लाह से माफ़िया मांग रहा हूँ। उन्होंने कहा, उस्मान मुझे इशारा हुआ है कि तुम यहाँ से फ़ौरन चले जाओ, तुम्हें अल्लाह ताला इज़्ज़तें देंगे। वो नौजवान रोने लगा। हज़रत गांव वालों ने भी धक्के देकर निकाल दिया। अब आप भी यहाँ से रुखसत कर रहे हैं। शेख ने कहा, तुम यहाँ रुक नहीं सकते, मुझे इशारा हुआ है, निकलो यहाँ से जाओ, और ज़बरदस्ती भेज दिया। उस्मान जब बाहर निकला तो उसको 10-15 नौजवान मिल गए। वो अपनी ज़िंदगियाँ दीन की खातिर वक्फ़ कर चुके थे और चाहते थे कि हमारा कोई अमीर हो, और उनमें से कोई बनने को तैयार नहीं था। उन्होंने फ़ैसला ये किया था कि अच्छा, कल सुबह जो बंदा सबसे पहले शहर से बाहर आएगा वो हमारा अमीर होगा। उन्होंने उस्मान को देखा तो कहा
جناب آپ ہمارے امیر اور ہم مأمور، آپ ہمیں جو دین کا کام دیں گے ہم کریں گے۔ عثمان نے کہا بہت اچھا، میں تو پہلے ہی تیار ہوں، چلو ہم چلتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے ایک طرف کو جانا شروع کر دیا۔ اب جس گاؤں میں یہ لوگ رکتے، دوسرے لوگ دیکھتے کہ 10-15 نوجوان ہیں، خوبصورت چہرے، تقوی نظر آتا ہے، نیکی نظر آتی ہے، وہ پوچھتے کہاں جا رہے ہو؟ یہ کہتے بس زندگیاں دین کے لیے وقف کر دی ہیں، ہم اللہ کے دین کے لیے جا رہے ہیں۔ تو ہر گاؤں سے 5-7 نوجوان ان کے ساتھ ہو جاتے۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ وہ تو ایک جماعت بن گئی، کئی سو بلکہ ہزاروں کی۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ فلاں جگہ کافروں کی سرحد ہے اور وہاں سے مسلمانوں کو کئی دفعہ مشکلات پیش آتی ہیں، ہم وہاں جاتے ہیں، ہم عیسائیوں کو اگر وہ حملہ کریں گے تو پھر مزہ چکھائیں گے۔ چنانچہ انہوں نے جہاد کی نیت سے وہاں جانا شروع کر دیا۔ اللہ کی شان کہ جب یہ وہاں سے ابھی کچھ دور چند کلومیٹر کے فاصلے پر تھے تو اس ملک کے جو مخبر تھے، جاسوس تھے، انہوں نے دیکھ لیا۔ انہوں نے جا کر بادشاہ کو اطلاع دی، جناب 1000 کے قریب نوجوان ہیں، سب بڑے جذبے والے، سب جان دینے والے ہیں اور وہ آ رہے ہیں اور آ کے ہو سکتا ہے وہ حملہ ہی کر دیں، آپ کی فوج ان کے سامنے نہیں ٹھہر سکے گی، اس لیے بہتر ہے کہ اس کا کوئی بندوبست کر لیں۔ عیسائی بادشاہ بوڑھا تھا، وہ خود یہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی ایسا معاملہ ہو۔ اس نے پیغام بھیجا کہ آپ ہمارے ساتھ صلح کر لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اپنی بیٹی آپ کو نکاح میں پیش کر دیتا ہوں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ میں اس وعدے پہ سچا ہوں، پکا ہوں، آپ ہمارے ساتھ جنگ نہ کریں، ہم حملہ نہیں کرتے۔ مشورہ کیا گیا، نوجوانوں نے کہا کہ آپ اس کو قبول کر لیں۔ چنانچہ بادشاہ کی جو بیٹی تھی وہ مسلمان ہوئی اور عثمان کے نکاح میں آ گئی۔ اب عثمان نے وہاں زندگی گزارنی شروع کر دی۔ اللہ کی شان کہ بادشاہ کی ایک ہی بیٹی تھی اور اولاد نہیں تھی۔ چند دنوں کے بعد جب بادشاہ مرا تو پیچھے کسی کو اس کا نائب بنانا تھا، تو لوگوں کو اس کے داماد سے بہتر بندہ کوئی نہ ملا، چنانچہ لوگوں نے عثمان کو بادشاہ بنا دیا۔ عثمان کو جب بادشاہت ملی تو اس نے سوچا کہ میں تو اپنے گھر سے نکلا ہوا دھتکارا ہوا بندہ تھا، مجھے میرے شیخ نے کہا تھا کہ تم نے قرآن کی عزت کی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تمہیں عزتیں دیں گے، لہٰذا آج مجھے اللہ نے یہ شاہی عطا فرمائی، میں جو کچھ بنا قرآن کے صدقے بنا، میں قرآن کے حکم کو لاگو کروں گا، شریعت کے حکم کو لاگو کروں گا۔ چنانچہ عثمان نے شریعت کے لاگو کرنے کا فیصلہ کر لیا، حتیٰ کہ عدالت کے اندر پہلے قرآن کو لایا جاتا تھا اور لوگ ادب کی وجہ سے کھڑے ہوتے تھے، پھر بیٹھتے تھے، پھر قرآن کے مطابق فیصلے ہوتے تھے۔ پہلے قرآن مجید کو اٹھا کر لے جاتے، پھر مجلس برخاست ہوتی تھی۔ یہ قرآن مجید کے احکام جو لاگو ہوئے تو اس کا نام خلافت عثمانیہ بنا، جو کئی سو سال تک اللہ کے حکموں کے مطابق زندگیوں کے گزارنے کا سبب بنا۔ ایک نوجوان جو اللہ کے قرآن کا ادب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں خلافت قائم کرنے کا سبب بنا دیتا ہے۔ یہ ہے اصل سبق ارطغرل غازی اور ان کی اولادوں کی زندگی کا۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی ان کا حقیقی جانشین بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔